अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ब्रास ट्रैक की स्पेशल एपिसोड फॉर यौम तकबीर। मैं हूं आपकी होस्ट ज़ैनब और हमारे साथ स्टूडियोज में हमेशा की तरह हमारी डिफेंस एक्सपर्ट मिस्टर ज़ैद हामिद साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। नाज़रीन, इस एपिसोड में हमने अपने नौजवान नस्ल में से कुछ गेस्ट को बुलाया है। आइए मैं उनसे आपका तारुफ कराती हूँ। फैसल, मरियम, अली, बर्मी, राबिया और एहसन। आज की ये डिस्कशन हमारी यौम तकबीर पर होगी। आइए हम अपने एक्सपर्ट से उनकी राय जानते हैं। जी सर। ज़ैनब, जैसे आपने बताया कि आज का ये प्रोग्राम हमारा यौम तकबीर के हवाले से है। कौमों की तारीख में कुछ मौके ऐसे आते हैं कि जिसमें पूरी कौम खुशी के आंसू रोती है। जी जी। हमारे लिए भी यौम तकबीर वैसा ही दिन है। नहीं, पाकिस्तान की तारीख में ऐसे मौके कम आए हैं, लेकिन आए हैं। जब पाकिस्तान बना 1947 में, जब रात को रेडियो पाकिस्तान का ऐलान किया गया, पहली दफ़ा जब दुनिया ने ये सुना कि ये रेडियो पाकिस्तान है, उस वक्त वो तमाम मुसलमान जो हिजरत कर रहे थे पाकिस्तान आने के लिए, जिन्होंने अपने ख़ानदान, अपने घर, अपने बार, अपनी आबरूएं लुटाई थी इस मुल्क में पहुंचने के लिए, और लाखों तो घरों से निकले थे, पाकिस्तान नहीं पहुंच पाए, रास्ते में काट दिए गए। जब उनके बचे कुचे अपनी सब कुछ कुर्बान करने के बाद, जब पाकिस्तान पहुंचने की आरजू में रास्ते में थे, कुछ पहुंच गए थे, कुछ कैंप्स में थे, जब ये आवाज उनके कानों में पड़ी, रात 12 बजे की ये रेडियो पाकिस्तान है, उस वक्त पत्थर दिल से पत्थर दिल शख्स भी आंसू नहीं रोक सका। इस तरह 1965 में जब वो सुबह 9:30 बजे एक ऐलान किया गया कि दुश्मन ने हम पर हमला कर दिया है रात की तारीकी में, और पूरी ला इलाहा इल्लल्लाह के मानने वाली इस कौम को चैलेंज किया गया है, तो उस वक्त भी पूरी कौम जोश और इमोशंस और गुस्से में और जलाल में सड़कों पे निकल आई थी। हमारी यूनिटी का इतना शानदार मुजाहरा जो 1947 में हमने किया था पाकिस्तान बनाते वक्त, 65 में उसकी एक रेप्लिका था। 71 में पूरी कौम रोई थी, हम दुख और तकलीफ में रोए थे, हमारा अपना बाजू कटा था, कौम नाउमीदी और मायूसी में चली गई थी। बहुत कम मौके बीच में ऐसे आए जो इतने तकलीफ दे हो सकते हो। हमारी इस्लामी तारीख में सकूत बगदाद था, बगदाद का जब फॉल हुआ था तो पूरी उम्मत रोई थी। चंगेज़ खान, हलाकू खान के हाथों जब बगदाद तबाह हुआ था, पूरी उम्मत मुस्लिमा पर मौत तारी हो गई बेअदरे। जब सलीबियों के हाथों बैतुल मक़दस जब मुसलमानों के हाथ से निकल गया था, उस वक्त पूरी उम्मत मुस्लिमा रोई थी। जब खिलाफत उस्मानिया का ज़वाल हुआ, जब खिलाफत तबाह हुई, 800 साल का खिलाफत उस्मानिया और 1400 साल का मुसलमान इंस्टीट्यूशन पहली जंग अजीम के बाद, उस वक्त उम्मत मुस्लिमा रोई थी, और फिर 71 में रोई थी। ये सिर्फ हमारा दुख नहीं था, इंडोनेशिया से लेकर वेस्ट अफ्रीका तक जहां जहां मुसलमान बिखरे हुए थे, उससे पहले 67 में भी उम्मत रोई थी कि जब बैतुल मक़दस हमारे हाथ से निकल गया था 6 डेज वॉर में। इसराइल ने जब बैतुल मक़दस शरीफ पे कब्जा कर लिया, 900 साल हमारे हाथों में रहा, फिर इसराइल ले गया हमसे। पाकिस्तानी कौम के लेवल पर 92 में हम बड़े खुश हुए थे जब वर्ल्ड कप जीता था हमने। वी ऑल रिमेंबर दैट टाइम। वो 11 लड़के जो मैदान में उतरे हुए थे, 16 करोड़ लोगों के दिल उनके साथ धड़क रहे थे। एंड यू कांट इमेजिन कि जो हेडलाइन अखबार में लगी थी, वी रूल द वर्ल्ड, एंड वी रूल द वर्ल्ड। एक सेंस ऑफ ऑनरशिप, एक सेंस ऑफ डिग्निटी, एक सेंस ऑफ अचीवमेंट, वी डिड इट। और 92 के बाद उम्मत मुस्लिमा को जो खुशी नसीब हुई है, देखिए मैं पाकिस्तान का लफ्ज़ यहाँ नहीं इस्तेमाल कर रहा हूँ, उम्मत मुस्लिमा को जो खुशी नसीब हुई है, हम पूरी मुस्लिम उम्मत पिछले 150-200 साल से मार खाती आ रही थी। खिलाफत इस्लामिया, खिलाफत उस्मानिया तबाह हुई, मुगल एम्पायर तबाह हुई, अंग्रेज़ों की हुकूमत हम पे हुई, 1857 में हमें शिकस्त हुई, पहली जंग अजीम के बाद मुसलमान खिलाफत के हिस्से बकरे तोड़ दिए गए, कहीं पे हमें इज्जत नसीब नहीं हो रही थी बहैसियत उम्मत। 98 में अल्लाह ताला ने पाकिस्तान के ज़रिए जो इस उम्मत को इज्जत दी, यकीन कीजिए आफ्टर मैनी मैनी डेकेड्स, मैनी सेंचुरीज, मुसलमान उम्मत की आंखों में खुशी के आंसू आए थे।
I get emotional. But this was not a small event کہ انڈونیشیا میں گھروں میں چراغاں کیا گیا تھا. فلسطین میں لوگ سڑکوں پہ نکل آئے تھے. ویسٹ افریقہ میں مٹھائی بانٹی گئی تھی. It was one of the greatest movements in our history. مسلم دنیا نے ہمارے ایکسپلوژنس کو اون کیا. یہ ہماری پاکستانی قوم ماشاءاللہ اس کی تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا. اس سے چند روز پہلے انڈیا نے ایکسپلوژنس کیے تھے اپنے, اور ہمارے اس گھٹیا دشمن کی زبان بدل گئی تھی. اس کا لہجہ, اس کی ٹون, اس کا غصہ, وہ جو 1000 سال ہم نے اس پر حکومت کی ہے اس کی ذلت وہ بھول نہیں سکا ہے. چھوٹی چھوٹی سازشوں کے ذریعے وہ جو ہمیں نقصان پہنچاتا ہے تو اس کو کہتا ہے کہ یہ 1000 سالہ غلامی کا بدلہ لے لیا, جیسے اندرا گاندھی نے کہا تھا ایسٹ پاکستان فال ہونے کے بعد. ایک غیر معمولی تاریخ تھی وہ. آج تک وہ تاریخ کسی کتاب میں لکھ کر سامنے قوم کے آگے نہیں لائی گئی. بہت سی باتیں تو بھی بیان بھی نہیں کی جا سکتی. مگر جب ہمارا نیوکلیر پروگرام, تقریباً نیوکلیر ویپنز پروگرام ایسٹ پاکستان ٹوٹنے کے بعد شروع ہوا تھا, 1974 میں انڈیا ایکسپلوژن کر چکا تھا. ہمیں اس کا جواب دینا بھی ضروری تھا. پاکستان ٹوٹا تھا, ہمیں نقصان ہوا تھا, پوری قوم ڈیمورلائز اور ڈپریس تھی. تو جانبازی اور سرفروشی کی جو مثال مرتب کی گئی ہے, جو تاریخ لکھی گئی ہے اس نیوکلیر پروگرام کو بنانے کے لیے, ایک ٹاسکنگ کر دی گئی تھی قوم کے سائنٹسٹ کو. ہمارے سائنسدان جو باہر سے آئے اس پروجیکٹ کو سنبھالنے کے لیے, بڑے بڑے مشہور نام ہیں, ڈاکٹر منیر ہیں, ڈاکٹر اشفاق ہیں, ڈاکٹر سمر ہیں, ڈاکٹر قدیر ہیں. یہ تو نام ہے جو ہم جانتے ہیں, ہیروز ہیں ہماری قوم کے اور امت کے. مگر لاکھوں اور سینکڑوں اور ہزاروں لوگ ایسے ہیں کہ جن کے نام آپ نہیں جانتے. حتیٰ کہ اس ملک کے اسمگلرز نے اپنی خدمات آفر کی کہ ہم گناہگار ضرور ہیں لیکن اس مٹی کے لیے کچھ کر سکتے ہیں, تو وی آر ولنگ ٹو آفر. ہم پوری دنیا سے جو سامان چاہیے ہمیں بتائیے, ہم لا کے دیں گے. آنکھ بند کر کے اپنے آپ کو قربان کر دیا, صرف اس لیے کہ آئندہ ہمیں کبھی ہندو انڈیا کے آگے ذلیل نہ ہونا پڑے. صرف اس لیے کہ 71 میں جو ہمارے ملک کے ساتھ, ہماری عزت اور آبرو کے ساتھ, ہماری بہنوں اور بیٹیوں کے ساتھ وہ کر چکے تھے. We promised never again. It will not happen again. And these men of Pakistan Atomic Energy Commission, Kahuta Research Labs, انہوں نے قربان کر دیا اپنے آپ کو اس پروجیکٹ کے لیے. جی ناظرین, اس وقت ہوا ایک بریک کا. حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دا بریک. جی سر. قوموں کی تاریخ میں کچھ موقع ایسے آتے ہیں کہ جس میں پوری قوم خوشی کے آنسو ہوتی ہے. جی جی. ہمارے لیے بھی یوم تکبیر ویسا ہی دن ہے. ہمارے بچے پارٹس اور پرزے دنیا سے جمع کر کے لائے, جس طرح فارمولاز پہنچے ہیں ہم تک, یہ معجزے سے کم نہیں ہے. مثال یہ اللہ کی تائید تھی کہ یہ ہونا تھا, ناممکن تھا. یعنی یہ ملک جو آج تک ہم اپنی گاڑی نہیں بناتے, ایک سوئی نہیں بناتے, یہ ہمارے دشمنوں کے لیے بھی ماننا ممکن نہیں ہے کہ ہم نے یہ نیوکلیر ویپن سسٹمز بنا کس طرح لیے in such short period of time. 1986 تک we were a nuclear power. ہم نے اعلان نہیں کیا تھا. 1984 میں اسرائیل نے اٹیمپٹ کی ہمارے نیوکلیر ریکٹرز کوٹا کو تباہ کرنے کے لیے, کیونکہ دشمن پینک میں تھا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب وصال فرمایا تو مسلمانوں کی اکنامک حالت کیا تھی اس وقت؟ کچھ بھی نہیں. وی آر نتھنگ. 3 دن کے فاقے ہوا کرتے تھے گھروں میں. اور حضور کے گھر سے جو وراثت اور ترکہ نکلا ہے وہ تمام ہتھیار تھے, آل ویپن سسٹمز, 9 تلواریں, کتنی ذرے, کتنے تیر کمان, کتنے نیزے. یہ سنت ہے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ اپنی عزت اور آبرو کا